पाकिस्तानी फौज की 3 अहम स्ट्राइक कोर्स को हाई अलर्ट का सिग्नल मिल गया है, जिसके साथ ही पाकिस्तान नेवी की तरफ से बहीरा अरब में 3 मुख्तलिफ जोन्स में लाइव फायरिंग, सी कॉम्बैट और मिसाइल और रॉकेट फायरिंग की ड्रिल्स के नेव एरिया भी जारी कर दिए गए हैं। ना सिर्फ ये बल्कि जम्मू और राजस्थान के एरिया में भारत की गैर मामूली अस्करी सरगर्मियों की खबरें और फौजी तैयारों की वीडियोस भी इस वक्त मंजर आम पर आ रही हैं। फ्लाइट रडार्स ने जम्मू के इलाके में भारतीय ट्रांसपोर्टर तैयारों और ड्रोन्स की सरगर्मियों को रिकॉर्ड किया है। बड़ी तादाद में असला और गोला बारूद जम्मू कश्मीर पहुंचाया जा रहा है। ये पैगामात अब वाज़ेह तौर पर इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं जो कि इंडिया की तरफ से मुसलसल मौसूल हो रहे हैं कि इंडिया बतदरीज पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर अपना दबाव बढ़ा रहा है। और इसके साथ साथ ये खबर भी सामने आ रही है कि मकबूजा कश्मीर के सबसे मकबूल हुर्रियत लीडर जनाब यासीन मलिक साहब, जो कि इस वक्त इंडियन तहाड़ जेल में कैद हैं, उनके खिलाफ भी मुकदमे में तेजी लाई जा रही है और उनको सजाए मौत दिलवाने के लिए इस वक्त इंडियन हुकूमत बहुत ही ज़्यादा सरगर्म है। इसका मतलब ये है कि अगर इन तमाम वाक़यात के ताने बानों को जोड़ा जाए तो ये एक तस्वीर सामने आती है जिसमें एक जानिब मकबूजा कश्मीर में ये जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस है, जिसके अंदर मकबूजा कश्मीर में जो तमाम हुर्रियत पसंद जमातें मौजूद थीं, उन तमाम लीडर्स को एक एक करके मंजर से हटाकर इनफैक्ट वहाँ पर जो आज़ादी की तहरीक चल रही है उसको दबाना, और उसके साथ साथ ऐसे मौके पर जब मकबूजा कश्मीर में भारतीय अवाम और ये जो भारतीय हुकूमत है इसके खिलाफ लावा पक रहा हो, एक मकबूल हुर्रियत लीडर को सजा सुनाकर उसको मंजर आम से हटाते हुए पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर मिलिट्री बिल्डअप करना, ये भी एक वाज़ेह पैगाम है कि जनाब सूरत हाल अब ख़ास तौर पर ऐसे मुकाम पर या ऐसी नहज पर आ गई है जहां पर ख़तरे के अलार्म जो हैं वो बड़े ज़ोर शोर के साथ बज रहे हैं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट में तहाड़ जेल में जो जारी कार्रवाई है जनाब यासीन मलिक साहब के खिलाफ, जिसमें उनके ऊपर इंडियन एयरफोर्स से ताल्लुक़ रखने वाले 3 अफसरों और जवानों को गोली मारकर हलाक करने का इल्ज़ाम आयद किया गया है, वहां पर इंडियन एयरफोर्स से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद ने अपनी गवाही के दौरान यासीन मलिक को इस सारी कार्रवाई का बतौर मरकजी मुल्जिम शनाख्त की है और उन्होंने अदालत के रूबरू अपना ये बयान भी जो है वो उसको रिकॉर्ड कराया है कि उन्होंने अपनी आंखों से यासीन मलिक को फायरिंग करके इंडियन फौजियों को जान से मारते हुए देखा था। अब अगर आप गौर करें तो ये जो वाकया है ये आज का तो नहीं है, ये 1990 के दहाई का ये वाकया है जिसमें मोहतरम यासीन मलिक साहब पर इस बात का इल्ज़ाम आयद किया गया था कि जनाब उन्होंने इंडियन एयरफोर्स से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के ऊपर जो है वो फायरिंग करके उन्हें मौत के घाट उतारा था। अब तकरीबन 25 साल गुजर चुके हैं इस वाक़े को, लेकिन इसकी जो तहकीकात हैं वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। और अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि मुख्तलिफ हीले बहानों के ज़रिए जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने मकबूजा कश्मीर की जो आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस और हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जो सरकर्दा रहनुमा हैं उनके ऊपर अरसा हयात को तंग कर रखा है। हद तो ये है कि मीर वाइस उमर फारूक साहब, जो कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन भी रह चुके हैं, उनको अपने घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। हद तो ये है कि एक तवील अरसे से मकबूजा कश्मीर में नमाज जुमा की अदायगी के लिए मीर वाइस उमर फारूक को जामिया मस्जिद श्रीनगर तक जाने की इजाज़त भी नहीं दी जा रही। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मकबूजा कश्मीर में इस वक्त जुल्म सितम का क्या बाजार गर्म है। इसके साथ साथ अगर मैं आपसे जंग के हवाले से बात करूं तो मामलात संगीन होते हुए नजर आ रहे हैं। भारतीय फौज की नकलो हरकत, रिवर क्रॉसिंग ड्रिल्स, BMP-2 कॉन्वाइस और भारतीय जनरल के धमकी अमेज बयान, और दूसरी जानिब पाकिस्तान की मशकें, लाइव फायरिंग ड्रिल्स और नेव एरिया वार्निंग्स, आर्टिलरी और नेवी कॉरिडोर्स का मुसलसल एक्टिवेट होना, ये मुसलसल इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि दोनों मुल्क जंग की रिहर्सल कर रहे हैं। और
इस वक्त दोनों मुल्क प्री वॉर पोजीशनिंग पर आ चुके हैं और सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि पाकिस्तान की जो रिस्पांस स्ट्रेटजी है वो तय हो चुकी है। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपके सामने भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कातियार का एक खिताब आपके साथ शेयर किया था, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर पाकिस्तान के ऊपर हर तरह का असला इस्तेमाल करने की उन्होंने खुली धमकी दी थी। ये पहली मर्तबा है कि ऑन रिकॉर्ड किसी इंडियन जनरल और ख़ास तौर पर वेस्टर्न कमांड को लीड करने वाले जनरल की तरफ से ये बयान सामने आया है, जिसमें उसने पाकिस्तान के खिलाफ मुमकिना जंग में न्यूक्लियर हथियारों समेत केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स को भी इस्तेमाल करने की धमकी दी थी। इसका मतलब ये है कि इंडिया के अंदर ये सोच प्रिवेल कर रही है कि पाकिस्तान पर हमला करना है और हमला करके पाकिस्तान के जो धमकी दी गई थी ना माजी में, ये जो इंडियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं कि जनाब हम नक्शे से मिटा देंगे पाकिस्तान को, तो उसके लिए वो हर एक हरबा इस्तेमाल करने के लिए तैयार हैं। और चूंकि जनरल मनोज कातियार जम्मू से लेकर राजस्थान तक और भारतीय पंजाब वाली ये जो सारी की सारी सरहद है इसको लीड करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हकीकी खतरा जंग का लाइन ऑफ कंट्रोल, वर्किंग बाउंड्री और इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर मौजूद है। और ये वजह है कि पाकिस्तान की तरफ से जो उनकी रिस्पांस फोर्सेस है उनको भी मुकम्मल तौर पर तैयार कर दिया गया है और उनको इस हवाले से जो रेड अलर्ट्स हैं वो दिए जा चुके हैं। अगर आपको याद हो, जो इंडियन जनरल थे लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कातियार, उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का इजहार किया था कि रावी, सतलुज और चनाब इन तीनों दरियाओं को अबूर करने के लिए इंडियन फौज मशकें कर भी रही है और उनका इस बात का एतराफ़ भी किया उन्होंने कि ये सलाहियत हम रखते भी हैं और हम अपनी इस सलाहियत को और ज़्यादा बेहतर बना रहे हैं ताकि इन तीनों दरियाओं को पार करके हम पाकिस्तानी हदूद के अंदर दाखिल होकर कार्रवाइयाँ करें। और ये स्ट्रेटेजिक जो वाटर बैरियर है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, इनफैक्ट ये पाकिस्तान की पहली डिफेंस लाइन है। इसका मतलब ये है कि इंडियन जो फौजी सरबराह हैं उनका महज ये एक बयान या एक धमकी नहीं है, बल्कि ये एक स्ट्रेटेजिक मैसेज है पाकिस्तान के लिए कि हम आपके ऊपर कार्रवाई करने, आपकी सरजमीन में दाखिल होने और वहाँ पर फैसला कुन लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं। अब मैं अगर आपसे ये कहूँ कि इंडिया अपनी कोल्ड स्ट्राइक डॉक्ट्रिन से पर आ चुका है, जो उसने कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन की थी उसको अब नेक्स्ट वर्जन के अंदर कोल्ड स्ट्राइक डॉक्ट्रिन में शामिल कर लिया गया है। तो इसका बुनियादी मकसद फॉरवर्ड थ्रस्ट में इजाफा करना है, ड्रोन गाइडेड आर्टिलरी को मैदान में उतारना है और उसके साथ साथ मैकेनाइज्ड यूनिट के साथ लिमिटेड स्कोप ऑफ वॉर को क्रिएट करना है और इस बात को यकीनी बनाना है कि पाकिस्तानी हदूद के अंदर कार्रवाई इस कदर तेज़ रफ्तारी से की जाए कि किसी भी आलमी ताकत को मुदाखलत का मौका मिलने से पहले इंडिया अपने ऑब्जेक्टिव्स को हासिल कर ले। ये इनफैक्ट उनका इस वक्त जो जंगी नज़रिया है वो इसी बात पर बेस कर रहा है। लेकिन पाकिस्तान खामोश बैठा है, इसका जवाब तो है यकीनी तौर पर नहीं। और पाकिस्तान ने अपने जो रिस्पांस का जवाब है वो नेव एरिया 10536/25 लाइव वेपन फायरिंग्स, नेव एरिया 10540/25 कॉम्बैट एक्सरसाइजेस बॉक्स, नेव एरिया 10545/25 मिसाइल कंपैटिबल सी कॉरिडोर, ये 3 नेवी आर्स को जारी करके पाकिस्तान ने अपनी रेडीनेस का सबूत दिया है। और ये जो तीनों वार्निंग्स जो कि पाकिस्तान की तरफ से दी गई हैं, ये वाज़े तौर पर इस बात से आगाह कर रही हैं कि समंदर में लाइव फायर, मिसाइल ट्रैजेक्टरी कॉरिडोर्स और नेवल एयर इंटीग्रेशन, ये तीनों काम पाकिस्तान अपनी बहरी हदूद के अंदर कर रहा है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान एयर फोर्स की तरफ से भी जो फ़ज़ाई एक्टिविटीज़ हैं वो जारी हैं, जिनमें हेलीबॉर्न ड्रिल्स, मैरीटाइम सॉर्टरीज, कॉम्बैट एयर पेट्रोल रेडी स्टेटस,
یہ تمام اقدامات جو ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کی طرف سے لیے گئے ہیں، جبکہ پاکستان آرمی نے اپنی فرنٹ لائن فارمیشنز کو ایکٹیو کر دیا ہے، جس میں 10th کور یعنی راولپنڈی کور، اور راولپنڈی کور بنیادی طور پر کشمیر لائن سٹیبلٹی کے لیے جو ہے وہ قائم بھی ہے، اور وہ اپنی کشمیر لائن سٹیبلٹی کے لیے بھرپور انداز سے کام بھی کر رہی ہے۔ اس طریقے سے لاہور کور، جس کو 4th کور بھی کہا جا سکتا ہے، یہ ڈیفنس اور کاؤنٹر موبلٹی کے لیے مکمل طور پر اس کو ایکٹیویٹ کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملتان، جس کو اسٹرائک کور کہا جاتا ہے، یہ کاؤنٹر اوفینسو اسپیئر ہیڈ کے لیے اس کو الرٹ رہنے کا سگنل دے دیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی نیوی، ایئر فورس اور یہ جو زمینی فوج ہے، یہ اس کی تمام فارمیشنز اب ایکٹیو ہو گئی ہیں، اور یہ فورسز، یہ فارمیشنز اس وقت ایکٹیو ہوتی ہیں جب جنگ کا حقیقی امکان موجود ہو، یا دشمن کو یا دشمن کی طرف سے آنے والے جنگی پیغامات کا جواب دینا مقصود ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ سے گفتگو میں جموں ایریا کے اندر انڈین ایئر فورس کی غیر معمولی نقل و حرکت کا آپ کے ساتھ ذکر کیا تھا۔ فلائٹ ریڈار ڈیٹا کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس فلائٹ ریڈار ڈیٹا میں واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ انڈین ایئر فورس کے ٹرانسپورٹر جہاز نہ صرف جموں کے ایریا میں متحرک ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو فضا میں ڈرونز کی منورنگ بھی نظر آئے گی۔ یہ فارمیشن یا اس طرح کی جو فلائٹ ریڈار ڈیٹا ہے اس وقت زیادہ غیر معمولی ہو جاتا ہے جب جنگ کے حوالے سے حقیقی مشقیں، جس کو وار ریہرسل کہا جاتا ہے، یہ منعقد کی جا رہی ہوں، اور ان وار ریہرسلز کے ساتھ ساتھ جو ملٹری بلڈ اپ ہے انٹرنیشنل بارڈرز پر، ورکنگ باؤنڈریز پر اور لائن آف کنٹرول پر، یہ کیا جائے۔ راجستھان میں اس وقت جو انڈین ملٹری ڈپلائمنٹ ہے اس کی بے شمار ویڈیوز اس وقت سوشل میڈیا پر موجود ہیں، اور اس وقت یہ جو نئی فارمیشنز ڈیولپ کی جا رہی ہیں انڈیا کی طرف سے، جس میں بھیرو اور دیگر ڈرون بٹالینز اور رودر فورس ہیں، یہ بھی انفیکٹ یہ جو فاسٹ کامبیٹ ہے، یعنی جس کا اظہار منوج کاتیار نے کیا تھا کہ اندر جائیں گے، ان 3 دریاؤں کو پار کریں گے، یہ بھی فاسٹ ایکشنز کے لیے یعنی کمانڈو ایکشنز کے لیے تیار کی گئی ہیں۔ تو یہ جو تمام سگنلز اس وقت مل رہے ہیں، اس میں بھارت یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، اور پاکستان اس بات کا رسپانس دے رہا ہے، اگر آگے بڑھو گے تو مقابلہ نہیں، کاؤنٹر سٹرائک ملے گی۔ یعنی دونوں طرف سے جو فیصلہ کن لڑائی ہے اس کی تیاریاں جو ہیں وہ اس وقت عروج پر بھی ہیں، اور دونوں ملک فیصلہ کن لڑائی کے لیے تیار ہوتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اب اس صورتحال میں سوال ہے کہ اس فیصلہ کن لڑائی کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ جنگ کے نتائج کے بارے میں حتمی رائے قائم نہیں کی جا سکتی۔ جس وقت رشیا نے یوکرین پر اٹیک کیا تھا تو رشیا کی فوج کا یہ خیال تھا کہ وہ محض 1 ہفتے کے اندر اپنے جو آبجیکٹیوز ہیں وہ حاصل بھی کر لیں گے، اور یوکرین سے ڈونباس کا ایریا اس کو اپنے اندر شامل بھی کر لیں گے، اور وہ تمام ایریاز جس پر روس تسلط چاہتا تھا یوکرین سے، اس کو اپنی ٹیریٹری میں شامل کرنا چاہتا تھا، ان کا یہ ماننا تھا کہ یہ محض 7 سے 10 دن کے اندر ہم اپنے تمام آبجیکٹیوز کو حاصل کر لیں گے۔ 3 سال ہو گئے، 3 سال کے بعد اب بھی رشیا اپنے آبجیکٹیوز پر جو ہے نا وہ 100% کامیاب نہیں ہو سکا۔ ڈونباس کا ایریا ابھی تک روس فتح نہیں کر سکا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ کے بارے میں حتمی نتائج کو عکس کرنا قطعی طور پر ممکن نہیں ہوتا۔ عمومی طور پر محض جو ہے نا وہ قیاس آرائیاں ہی کی جا سکتی ہیں، یا پلاننگز کی بنیاد کے اوپر رائے دی جاتی ہے۔ جس طریقے سے انڈیا نے یہ رائے قائم کر رکھی ہے کہ جیسے ہی وہ پاکستانی سرحد سے حملہ کرے گا تو پاکستان کے اندر فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج وہ ایکٹیویٹ ہو کر پاکستانی فوج کو خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں مصروف کر دیں گے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو 2 فرنٹ وار پاکستان کے سر پر مسلط کی جائے گی، اس کے نتیجے میں پاکستان کی فوجی صلاحیت 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، اور چونکہ فوجی صلاحیت اور یہ جو جنگی ہتھیار ہیں یہ 2 حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے، تو لہٰذا انڈیا کو اپنے
اپنے آبجیکٹیوز کو حاصل کرنے میں آسانی ہوگی۔ لیکن یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ چائنا نے ایک سے زائد مرتبہ ریسنٹلی 2 دن پہلے اسی بات کا اظہار کیا ہے کہ چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، ہر حال میں کھڑا ہے، اور اس بات کا اعلان بھی چائنا کی طرف سے ایک سے زائد مرتبہ کیا جا چکا ہے کہ وہ پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے لیے ہر طرح سے پاکستان کو سپورٹ کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی علاقائی سالمیت کا تحفظ چائنا کے ایجنڈے میں شامل ہے، اور مئی میں جو 4 دن کی لڑائی ہوئی تھی اس میں بھی دنیا نے دیکھ لیا تھا کہ چائنا نے کس طریقے سے پاکستان کی مدد کی تھی۔ اب بھی مجھے اس بات پہ کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ جنگ جس کی تیاریاں انڈیا کر رہا ہے یہ ہو کر رہے گی، اور مجھے اس بات میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ پاکستان بھرپور انداز میں جواب دے گا، اس طرح جواب دے گا کہ انڈیا نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور اس بات پہ بھی کوئی شک نہیں ہے کہ چائنا ہمیشہ کی طرح پاکستان کے ساتھ کھڑا بھی رہے گا اور ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ بھی دے گا۔ اور چائنا نے جس ریزولو کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان کی علاقائی سالمیت کو وہ یقینی بنائے گا، وہ اپنے اس ریزولو پر قائم بھی رہے گا، اور اس امتحان میں